अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, काबा शरीफ दुनिया की एक ऐसी जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई भी परिंदा नहीं गुजरा और दुनिया भर के किसी भी एयरलाइंस का कोई भी जहाज आज तक काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुजर पाया। कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने काबा शरीफ की डायरेक्शन ही ऐसी रखी कि कभी भी चांद और सूरज काबा शरीफ के ऊपर से नहीं गुजर पाए। आखिर इसकी क्या वजह है कि जिसकी वजह से काबा शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज या परिंदा नहीं गुजर पाता, और अगर कभी कोई गुजरने की कोशिश भी करता है तो उसको या तो कुदरती तौर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर तबाह बर्बाद हो जाता है। अल्लाह ताला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या खास बात रखी कि जिसकी वजह से काबा के ऊपर से कोई भी जहाज या परिंदा नहीं गुजर सकता। आज की इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में मुकम्मल जानकारी देने वाले हैं। साथ ही साथ हम आपको यही बताने वाले हैं कि एक बार जब किसी हवाई जहाज ने काबा शरीफ के ऊपर से गुजरने की कोशिश की तो इस जहाज के साथ में क्या हुआ, इसके बारे में जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले, अगर आपको भी काबा शरीफ से मोहब्बत है, अगर आप भी काबा शरीफ से मोहब्बत रखते हैं और काबा शरीफ में एक बार जाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, इस्लाम में मक्का और मदीना को जन्नत का दरवाजा माना गया है। इसलिए हर मुसलमान अपनी जिंदगी में एक बार मक्का मदीना में जाने की ख्वाहिश जरूर रखता है और काबा शरीफ का तवाफ करना चाहता है, क्योंकि ये वही जगह है जहां पर हज मुकम्मल किया जाता है। मगर हैरानी की बात यह है कि पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बड़ी तेजी के साथ वायरल हो रही है, जिसमें यह बताया जा रहा है कि काबा शरीफ के ऊपर से दुनिया का कोई भी जहाज या कोई भी परिंदा नहीं गुजर सकता, और अगर कभी कोई परिंदा या जहाज काबा शरीफ के ऊपर से गुजरने की कोशिश भी करता है तो उसको या तो कुदरती तौर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जलकर तबाह हो बर्बाद हो जाता है। मगर दोस्तों, इस पोस्ट को लेकर कुछ लोगों का कहना है कि ये सरासर गलत और झूठ है। काबे के ऊपर से परिंदा भी गुजरता है और जहाज भी गुजरता है, और परिंदे भी काबे के ऊपर से उड़कर गुजरते रहते हैं। तो इससे कुछ लोग इस पोस्ट को गलत बता रहे हैं, मगर हम आपको ये बता देते हैं कि ये पोस्ट झूठ और गलत नहीं है, बल्कि ये पोस्ट बिल्कुल सच है। आज तक कोई भी जहाज काबा शरीफ के ऊपर से गुजर नहीं पाया। इसके बारे में बात करते हुए अब्दुल रशीद ने, जो कि पिछले 25 सालों से सऊदी अरब के मक्का शहर में काम कर रहा है, उसने बताया है कि मैं पिछले 25 सालों से खाना काबा में रहकर साफ सफाई के काम को अंजाम दे रहा हूं। मैंने आज तक किसी भी जहाज को काबा के ऊपर से गुजरते हुए नहीं देखा, और ना ही मैंने आज तक किसी परिंदे को काबे के ऊपर से गुजरते हुए देखा है। अब्दुल रशीद आगे कहता है कि एक बार शाम के वक्त गलती से एक जहाज काबा शरीफ की तरफ आ गया, मगर हमने देखा कि जैसे ही वो काबा शरीफ के करीब पहुंचा तो उसकी डायरेक्शन कुदरती तौर पर अपने आप ही वहां से धकेल दी गई, यानी कि वो कुदरती तौर पर वहां से हट गया। अब दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है। अल्लाह ताला ने काबा शरीफ में ऐसी क्या खास बात रखी है, अल्लाह ताला ने काबा शरीफ में अपनी ऐसी क्या कुदरत डाली जिसकी वजह से कोई भी परिंदा काबा शरीफ के ऊपर से गुजर नहीं पाया, और ना ही कोई परिंदा काबे के ऊपर से उड़ पाता है। अल्लाह ताला ने अपने घर काबे में ऐसी क्या कुदरत रखी कि जिसकी वजह से काबे के ऊपर से गुजरने वाला जहाज हो या परिंदा, जिसको या तो कुदरती तौर पर वहां से धकेल दिया जाता है या फिर वो जल कर खाक हो जाता है, या फिर वो काबा शरीफ की लाइन से अपने आप ही दूर हो जाता है। प्यारे दोस्तों, क्या आपको ये मालूम है कि काबा शरीफ की तादाद दो है? एक तो काबा शरीफ मक्का में है, और दूसरा काबा काबा शरीफ ठीक काबा शरीफ के ऊपर सीधा जन्नत में मौजूद है, जिसको रिवायतों में बैतुल मामूर कहा गया है, जहां पर हर वक्त 70,000 फरिश्ते दिन रात तवाफ करते रहते हैं। अब दोस्तों, आपको तीन ऐसी बड़ी वजह बताते हैं जिसकी वजह से मक्का शरीफ के ऊपर से कोई भी जहाज या परिंदा गुजर नहीं पाता, यानी कि काबे के ऊपर से परिंदे या जहाज के ना गुजर पाने की तीन असल वजह आपको बताते हैं।
سب سے پہلی وجہ تو یہ ہے کہ کعبہ شریف کو دنیا کا سینٹر مانا گیا ہے، یعنی کہ کعبہ دنیا کے بیچوں بیچ موجود ہے، اور آج اس بات کو سائنس بھی مانتی ہے۔ سائنس نے بھی اس بات کو قبول کیا ہے کہ مکہ میں بنا کعبہ دنیا کے سینٹر میں موجود ہے۔ اسی وجہ سے کعبہ شریف دنیا کے سینٹر میں ہونے کی وجہ سے سب سے زیادہ گریوٹی کعبہ شریف کے ٹھیک اوپر اور نیچے ہے، جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی پرندہ یا ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے گزرنے کی کوشش کرتا ہے تو گرتواکرشن یعنی گریوٹی کی وجہ سے وہ پرندہ یا ہوائی جہاز اپنے آپ ہی کعبہ شریف کی لائن سے دور ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کعبہ شریف کے اوپر کوئی بھی جہاز، چاہے وہ پرندہ ہو یا ہوائی جہاز یا پھر کوئی اور چیز ہو، اللہ کی قدرت سے اپنے آپ ہی کعبہ شریف کے اوپر سے ہٹ جاتی ہے۔ اس چیز کو قدرتی طور پر وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے، یعنی کہ اس چیز کو اللہ کی قدرت سے ہٹا دیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کعبے کے اوپر سے کوئی بھی پرندہ یا ہوائی جہاز نہیں گزر پاتا۔ اگر کبھی کوئی پرندہ یا ہوائی جہاز کعبے کے اوپر سے گزرنے کی کوشش کرتا ہے تو یا تو اس کو وہاں سے دھکیل دیا جاتا ہے یا پھر جل کر خاک ہو جاتا ہے۔ اس بات کو آپ ایسے سمجھ لیجئے کہ اگر ہمارے پاس میں ایک چمبک ہے، اس چمبک کے پاس اگر کسی لوہے کی چیز کو لے کر جاتے ہیں تو وہ چمبک اپنے آپ ہی اس لوہے کی چیز کو اپنی اور کھینچ لیتا ہے اور وہ اس سے چپک جاتا ہے۔ اسی طرح سے اگر کوئی چیز کعبے کے اوپر آتی ہے تو گرتواکرشن یعنی گریوٹی کی وجہ سے قدرتی طور پر ہی ہٹ جاتی ہے۔ دوستو یہی وجہ ہے کہ سعودی حکومت نے کعبہ شریف کے اوپر سے ہوائی جہاز کے گزرنے پر سختی سے پابندی لگا رکھی ہے۔ اسی وجہ سے کسی بھی قسم کا ہوائی جہاز آج تک کعبہ کے اوپر سے گزر نہیں پایا۔ دوستو اس کی دوسری بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مکہ اور مدینہ میں غیر مسلمانوں کا جانا منع ہے، یعنی کہ غیر مسلم مکہ اور مدینہ میں نہیں جا پاتے۔ اس لیے اگر کوئی بھی مسلمان اگر حج کرنے یا عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کا جہاز سب سے پہلے ریاض شہر میں اتارا جاتا ہے، یعنی کہ ان سب کو سب سے پہلے ریاض میں لے جایا جاتا ہے، پھر ان سب کو بسوں یا ٹرینوں میں بھر کر مکہ اور مدینہ لے جایا جاتا ہے، کیونکہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں غیر مسلمانوں کے لیے پاک سرزمین مکہ میں داخل ہونے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ اس کے علاوہ بھی ایسی بہت سی آیتیں موجود ہیں جو یہ ثابت کرتی ہیں کہ غیر مسلمان مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اس لیے کسی بھی ہوائی جہاز کو مکہ کی سرزمین میں داخل ہونے سے روکا جاتا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کسی ہوائی جہاز میں کوئی غیر مسلمان بھی موجود ہو اور وہ غلطی سے مکہ میں داخل ہو جائے۔ اسی لیے سعودی حکومت نے سختی سے دنیا بھر کی ایئر لائنز پر اس کے لیے روک لگا رکھی ہے، یعنی کہ تمام ایئر لائنز کے لیے نو فلائی زون قرار دیا گیا۔ اس کے علاوہ اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ جن علاقوں میں آئل یا ریفائنریز موجود ہوتی ہیں وہاں پر بھی کسی بھی فلائٹ یا ہوائی جہاز کو گزارنے کی اجازت نہیں مل پاتی، کیونکہ ایسی جگہ پر اگر کبھی کوئی ہوائی جہاز گر جائے تو آپ پھر سوچئے کہ وہاں پر کتنا بڑا اور کتنا خوفناک حادثہ ہو سکتا ہے اور کتنی زیادہ جان اور مال کا نقصان ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی بھی ہوائی جہاز کو کعبہ شریف کے اوپر یا قریب بھی آنے نہیں دیا جاتا۔ تو دوستو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سعودی حکومت کی وجہ سے بھی کسی بھی ہوائی جہاز کو کعبہ شریف کے اوپر سے گزارنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اگر حقیقی طور پر دیکھا جائے تو کعبہ شریف سب سے پاک اور مقدس جگہ ہے اور یہاں پر آ کر دنیا کا ہر مسلمان اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے۔ ایسے میں اگر ہوائی جہاز وہاں سے گزرنے لگ جائے تو مسلمانوں کی عبادت میں خلل پیدا ہونے لگ جائے گا۔ اسی وجہ سے بھی کعبے کے اوپر سے ہوائی جہاز کو گزارنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ یاد رکھیں ابھی تک کوئی بھی ہوائی جہاز کعبہ شریف کے اوپر سے نہ ہی گزرا، انشاءاللہ نہ ہی کبھی گزر پائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سبوں کو بھی ایک بار اپنے گھر کعبہ شریف اور مدینہ منورہ کی زیارت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو اگر آپ کے دل کی بھی یہی خواہش ہے تو آپ بھی کمنٹ میں آمین لکھ کر ہماری آج کی اس دعا کا حصہ بن جائیے۔ ہم ملیں گے پھر ایک قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ